جو हमारे न्यू बॉर्न्स होती हैं उनको जो हम डब्बे का दूध पिलाते हैं, तो उस डब्बे के दूध की क्या कितनी वैल्यू है और उसको पिलाना कितना मुफीद है, तो ये जरूर बता दीजिएगा। बहुत अहम बात है ये। देखिए, हम यकीन के साथ ये बात जानते हैं कि इंसान सारी जिंदगी में खालिश दूध की जो अनइंटरप्टेड सप्लाई अल्हम्दुलिल्लाह उसको मिलेगी, वो शुरू के 2 साल ही मिलेगी। उसके बाद जो दूध वो पीता है पता नहीं खालिश होता है कि नहीं होता। लेकिन फर्स्ट 2 इयर्स में जो दूध वो पी रहा है, वो पक्की बात है कि अगर वो माँ का दूध है, अल्लाह ने उसके लिए जो दूध दिया है, तो वो बहुत ज़बरदस्त दूध है, और उस दूध से महरूम करना ठीक नहीं है। अब बहुत सारे मिथ्स पैदा हो गए हैं, इतने मिथ्स। आप सोचिए, बहुत सारे लोग कहते हैं कि सर मेरी ये मजबूरी थी, मेरी वो। अब इसके बारे में जो फहम है वो ठीक नहीं है। तो लोग, मैं ये उनसे सवाल करता हूँ, जब जब डब्बा नहीं ईजाद हुआ था, डब्बे का दूध ईजाद ही नहीं हुआ था, तो फिर क्या करते थे अगर कोई मजबूरी होती थी? बकरी के दूध में पानी मिला के देते थे। दूसरी बात, ये जो मामला है ना, बहुत सारी खवातीन हमारे माशरे में बहुत बड़ी तादाद है जिनका ये परसेप्शन होता है कि या तो प्रोड्यूस नहीं हो रहा, या हम हेल्थ के लिहाज से कमज़ोर हैं, या हमारी कोई और प्रॉब्लम है जिसकी वजह से हम अपना दूध नहीं पिला सकते। बहुत सी खवातीन को ये होता है, लेकिन इस पे आप सर्च कीजिएगा। ये अल्लाह ने एक ऐसा निज़ाम रखा है, जब बच्चा उस दूध को पीता है तो वो दूध अल्लाह उसमें और बरकत देता है, वो मज़ीद दूध प्रोड्यूस होता है। और उसके उसमें कुछ मतलब कुछ हिकमतें हैं जिनको सीखना चाहिए। अब प्रॉब्लम ये हो रहा है कि बच्चे पालने की भी जो हिकमतें जो ट्रेडिशनल सोसाइटीज़ के पास थी, वो आगे पास ऑन नहीं हुई। मतलब अब तो आउटसोर्सिंग हो रही है। अब तो लोग ये ढूंढ रहे हैं कि कोई ऐसी मेड मिल जाए, कोई ऐसा डे केयर मिल जाए जो इनको सही से संभाल ले। हम बहुत बिजी हैं, हमारे पास टाइम नहीं है। अब तो लोग इस जगह पे पहुंचे हुए हैं। यानी आप जानते हैं ना कि मतलब 1 साल का बच्चा और 1.5 साल का बच्चा, और बास केसेस में 6 महीने का और 4 महीने का बच्चा डे केयर में जा रहा है। तो ये जुल्म है बच्चे के ऊपर। अल्लाह ताला बस रहम फरमाए। तो अपने, यानी माँ को चाहिए कि वो अपने दूध से अपनी औलाद को महरूम ना करे। एक सिचुएशन ये भी है, बहुत से लोग सोचते हैं कि भाई हमने डे केयर में सोचा हुआ है और छोड़ा हुआ है और हम दूध अपना एक्सप्रेस करके दे जाते हैं। तो बात ये नहीं है। बात ये है कि बच्चा और माँ का जो फिजिकल स्किन टू स्किन कांटेक्ट टाइम है, और जो टच है, जब बच्चा माँ का दूध, माँ की बॉडी के साथ चिपक के दूध वो उसको वसूल करता है, या जो भी अपना दूध पीता है, तो उसको जो रिस्क मिलता है वो सिर्फ दूध थोड़ी है। वो मतलब आप, फिर वही बात है कि रिस्क को हमने कितना कन्फाइन कर लिया, सिर्फ एडिबल चीज है या सिर्फ ड्रिंक है, तो ऐसा तो नहीं है। बच्चे की इमोशनल नीड्स पूरी होती हैं, बच्चे को एक वार्मथ और एक सिक्योर फील करता है, उसकी सेल्फ एस्टीम बेहतर होती है, उसको ट्रस्ट मिलता है, उसके साथ एक बॉन्डिंग डेवलप होती है, और माँ और बच्चे के दरमियान एक नॉन लिंग्वल, नॉन वर्बल कम्युनिकेशंस का आगाज होता है। तो माँ का यकीन, माँ का एतमाद बच्चे के अंदर मुंतकिल होता है। नेक आरजुएं, नेक तमन्नाएं आगे जाती हैं। माँ इस मौके पे बच्चे को अगर कोई दुआ देती है तो वो गैर मामूली असरात रखती है। हम जानते हैं इस वक्त सोसाइटी में जो कैंसर, एक ब्रेस्ट कैंसर के नाम, मतलब एक बहुत बड़ा इस वक्त दुनिया में मामला चल रहा है। लेकिन आप इस पर रिसर्च कीजिएगा तो आपको पता चलेगा कि हमारा जो गैर फितरी तर्ज जिंदगी है, और दूध पिलाने को से जो हटना है, पीछे हटना है, ये बहुत बड़ी, यानी वाहिद फैक्टर नहीं है, लेकिन वन ऑफ द मेजर फैक्टर्स है जो इसमें, जो ये पूरी बात बन रही है। यानी वो माएँ जो फितरी तर्ज जिंदगी इख्तियार करती हैं और अपना दूध पिलाती हैं, अल्लाह ताला उनको बहुत बड़ी बड़ी बीमारियों से महफूज रख लेते हैं। अब इसमें एक चीज़ ये है कि अगर माँ बच्चे को दूध पिला रही है, तो माँ को अपनी ग़िज़ा को बहुत देखना चाहिए। अगर माँ जो है बच्चे को दूध पिला रही है और ज़िंगर बर्गर बाज़ार से मंगवा के खा रही है, तो बच्चे को, बहुत सारे लोग वो कहते हैं जी हम बच्चे को दूध पिलाते हैं, बच्चा वॉमिट कर देता है। इसकी बहुत सारी रीज़न्स हैं। या तो उसको लेटाया ठीक नहीं है, उसको बिठाया ठीक नहीं है, उसको डकार ठीक से नहीं दिलाई, या माँ की अपनी डाइट जो है वो ठीक नहीं है। माँ जो है वो गैर तैयब फूड कंज्यूम कर रही है, तो वो बच्चे के लिए ठीक नहीं है। बच्चा वॉमिट कर रहा है, इसका मतलब यह है कि बच्चा बच्चा तो फितरत सलीम पर है। वो कोई ऐसी चीज कबूल नहीं करता जो उसके लिए डिस्टर्बिंग है, वो अपने सिस्टम से उसको बाहर निकाल के फेंक रहा है। तो इसको समझने की जरूरत है। यानी मैं जनरल बात कर रहा हूँ, मतलब एक्सेप्शंस हो सकते हैं, लेकिन मैं एक बेसिक रूल में अर्ज कर रहा हूँ। तो हमें
مطلب جب بچہ وامٹ کر رہا ہے تو ہمیں دیکھنا چاہیے کہ کیا ہماری ڈائٹ ٹھیک نہیں ہے، یا ہماری ہینڈلنگ ٹھیک نہیں ہے، یا ہم نے جس طرح سے پلانا تھا اس میں کوئی ایشو ہے، یا اگر اس میں کوئی دقتیں آ رہی ہیں تو اس کو سمجھنا چاہیے. وہ فوڈ جو کیلشیم رچ فوڈ ہے وہ ماں کو لینی چاہیے، ماں کو پانی پینا چاہیے، لکوڈز لینے چاہیے ماں کو. مطلب اس میں بہت سارے پہلو ہیں. بچے کو دودھ پلانے کی بات ہو رہی ہے، اگر آپ کھانا کھانے سے پہلے آپ اچھے موڈ میں ہیں، آپ مسکرائے ہیں، کوئی اچھی مطلب فیلنگز میں ہیں اور بہت ہیپی موڈ میں ہیں، تو اب جو آپ کھانا کھائیں گے آپ کا ڈائجسشن بہت اچھا، مطلب بہت فرق پڑے گا اس پر. لیکن کھانا کھانے سے پہلے کسی سے لڑے ہیں، یا کوئی غصہ ہے، یا کوئی اداسی ہے، یا کوئی پریشانی ہے، تو بہتر تو یہ ہے کہ اگر بھوک لگ بھی رہی ہے تو آپ ایسی حالت میں کھانا نہ کھائیے. بہتر تو یہ ہے آپ پہلے اس مسئلے کو حل کیجئے، جس سے لڑائی ہوئی ہے اس سے معافی تلافی کیجئے. آپ کہیے یار میں کھانا کھانے جا رہا ہوں، مجھے معاف کر دو تاکہ میرا دل ہلکا ہو جائے، میں ریلیکس ہو جاؤں. میں اس بجھے ہوئے دل کے ساتھ اور اس ذہنی ٹینشن کے ساتھ نہیں کھاؤں گا. تو آپ نے اس مسئلے کو سالو کیا، ریلیکس ہوئے، اپنے آپ کو ٹھیک کیا، اور پھر یا تو پھر آپ نے کھانا نہیں کھائی، آپ ادھر پانی پیجئے، یا آپ بہت کم کھائیے، آپ بس ایک کھجور کھائی یا بہت کم، یا صرف پانی پیا اور اپنے آپ کو پہلے نارملائز کیا. تو جب ہم بچے کو دودھ پلاتے ہیں تو ہمیں اپنے ساتھ جو کچھ، مطلب ویسے بھی اپنے ساتھ بچے کو دودھ نہ بھی پلائیں تو بھی اپنے ساتھ بہت ساری چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے. تو بس یہ بات بالکل ٹھیک ہے، ڈبے کا دودھ جو ہے وہ بالکل ٹھیک نہیں ہے. ڈبے کا دودھ ہم اسے طیب نہیں سمجھتے، وہ اگین پروسیسڈ فارم ہے، وہ ایک بالکل الگ چیز ہے. تو اگر ان کیس اللہ نہ کرے ماں کو کوئی ایسی بیماری لگ جائے تو جو دوسرا آپشن ہے جو ٹریڈیشنل سوسائٹیز میں تھا اور وہ سب سے ہیلدی آپشن ہے، یعنی وہ سیکنڈ آپشن ہے، وہ بھی اتنی آسانی سے نہیں لیں آپ. مطلب مطلب اس میں آپ کو بتاؤں کیا ترتیب تھی. ماں کی طبیعت خراب ہے، ماں کا کوئی مسئلہ ہو گیا، وہ دودھ نہیں پلا پا رہی، سپوز. پہلی بات تو یہ کہ ہمارے یہاں جو اسمپشن ہے نا کہ بہت ساری عورتیں یہ سمجھتی ہیں کہ ہم دودھ نہیں پلا سکتے، وہ رانگ اسمپشن ہوتا ہے، وہ کوئی مت ہوتا ہے. بہت سارے کیسز میں وہ اگر تھوڑی سی ان کو صحیح گائیڈنس ملے تو وہ انشاءاللہ تعالی یہ کر لیں گے. لیکن چلیں اگر بالفرض کوئی واقعی ایسی وجہ ہے تو جو سیکنڈ آپشن ہے وہ یہ ہے کہ کوئی اور خاتون اس بچے کو دودھ پلائیں، یہ سیکنڈ آپشن ہے. اور اگر ایسا بھی موقع اویلیبل نہیں ہے تو پھر تیسرا آپشن یہ ہے کہ ٹھیک ہے کوئی خاتون بھی اویلیبل نہیں ہے جو یہ خدمت کر سکیں، تو پھر تیسرا آپشن یہ ہے کہ بکری کا دودھ میں پانی ملاتے ہیں. تو تین آپشنز آپ سوچئے، اپنا دودھ، اور پھر اپنے دودھ کو اگر نہیں کوئی مشکل ہو رہی تو اس کو سالو کیا جائے، اس کو ٹریٹ کیا جائے، اور پھر دوسرا آپشن یہ کہ کوئی اور خاتون کا دودھ، اور اگر یہ بھی آپشن نہیں ہے تو پھر بکری کا دودھ. لیکن ابھی ہم کہاں کھڑے ہیں، بچے کا انڈرسٹوڈ ہے، بچے کی ولادت تو یہ ڈبہ لے آؤ. اور کچھ لوگ کہتے ہیں سر میں دونوں دیتا ہوں. بھائی کیوں دیتے ہیں آپ؟ مطلب آپ کو اپنا دودھ دینا سر وہ کافی نہیں ہوتا. یہ ایک عام پرسپشن ہے، یہ مت ہے کہ یہ کافی نہیں ہوتا، یہ مت ہے. میں آپ سے یہ عرض کر رہا ہوں، رزاق نے، اللہ رزاق ہے نا، اس کو پتا ہے کہ کافی کیا کرنا ہے، وہ کرے گا کافی. آپ اس سے مانگیے. اور دودھ پینے کی جو دعا ہے نا، اللہم بارک لنا فیہ وزدنا منہ، دودھ پلاتے ہوئے یہ دعا پڑھا کیجئے. دودھ پلاتے ہوئے بسم اللہ کیا کریں. کوشش کیجئے کہ دودھ پلاتے ہوئے کوئی تسبیح پڑھیں، کوئی استغفار کی تسبیح پڑھیں، درود شریف پڑھیں، کوئی اور ایسی چیز کریں. تو دودھ اپنا پلائیں اور اس کو قبول کریں، اس ذمہ داری کو. مشکل ہوگی لیکن اس کا بہت بڑا اجر ہے، اور اللہ آپ کو بہت ساری مشکلات اور بیماریوں سے بچائے گا جب آپ اس طرف جائیں گی. لیکن چونکہ ویسٹرن سوسائٹی اس چیز کی طرف نہیں گئی، مطلب ان کے پاس پہلا آپشن یہ تھا ڈبہ، یعنی وہ بس ڈبے کے اوپر، مطلب یہ تو آؤٹ آف کوسچن تھا کہ کوئی اور خاتون یہ خدمت کر دیں، یہ تو بالکل. اور تیسرا بکری، تو یہ ہم نے کہا نا یہ تین لیولز ہیں، وہ تو ابھی تو ان تینوں کو آپ ہٹا دیں تو ڈبہ آ گیا بس. تو آپ سوچئے کہ کیا ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ آسان کرے. تو ڈبے کے اپنے ایشوز ہیں. مطلب دیکھیے بکری کا دودھ پھر بھی بہتر ہے. مطلب اگر آپ کہیں کہ سر ہمارے یہاں پالی بھی تو نہیں ہے لیکن پھر بھی بہتر ہے، مطلب وہ، لیکن دیٹ از آرڈر آپشن نمبر 3. ٹھیک ہے، بٹ ڈبا از ناٹ ان آپشن. ڈبا should not be in your list of options.